बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। इन्फो कैबिनेट की नई वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत और रहनुमाई के लिए अंबिया कराम को इस दुनिया में भेजा और अंबिया कराम को मुख्तलिफ कुतुब और सहीफ़े अता किए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान मजीद अता किया गया। कुरान मजीद रहती दुनिया तक इंसानों के लिए हिदायत और रहनुमाई का ज़रिया है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इंसानों को हिदायत और रहनुमाई के लिए जहाँ वाज़िया अहकामात दिए हैं, वही इंसानी नफ्सियात को मद्देनज़र रखते हुए माजी के किस्सों के ज़रिए भी इनको हिदायत देना चाहिए। कुरानी किस्सों में से एक किस्सा असहाबे कहफ का भी है। ये किस्सा सूरह कहफ में बयान किया गया है। इस किस्से में ये देखा जाए तो ना सिर्फ ईमान वालों के लिए बल्कि हर ज़ी शऊर और बाज़मीर फ़र्द के लिए हिदायत मौजूद है। इंसान अपने इब्तदाई दौर से ही गार के अंदर ज़िंदगी बसर करता रहा है। आज हम उस मुक़द्दस गार का जिक्र करेंगे जिसमें अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदे अब्दी नींद सोते रहे हैं, जिनको असहाबे कहफ का नाम दिया गया है। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, किस्सा सुनाने से कबल आपको ये बताते चलें कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने असहाबे कहफ का जिक्र क्यों किया है। मुफस्सिरीन ने इसकी वजह नज़ूल ये बताई है कि कुरैश मक्का ने अपने दो आदमियों को मदीने के यहूदी आलिम के पास भेजा। यहूदी अहले किताब हैं, इसलिए इनसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाबत दरियाफ्त करो कि वो क्या कहते हैं। ये दोनों अफराद मदीने के यहूदी आलिम से मिले और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हालात औसाफ और तालीमात बयान करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक इनकी राय मालूम की। इसके जवाब में यहूदियों ने इनको बताया कि तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये 3 सवालात करना जो सिर्फ अल्लाह का एक नबी ही इनके मुतालिक जानता है, और अगर वो सच्चे होंगे तो इनके जवाब दे देंगे। कुरैशी मक्का ने वापस आकर यही सवालात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किए, जिसके जवाब में अल्लाह ताला ने ये सूरत नाजिल फरमाई। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दौर था जब अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को आज के दौर के फ़लस्तीन के इलाके में इस्लाम की तबलीग के लिए भेजा। ये इलाका इस वक्त रोमन एम्पायर में शुमार होता था। ये बुत परस्त लोग थे। यहाँ एक यहूदी बादशाह की हुक्मरानी थी जो रोमन हुकूमत के मतहत काम कर रहा था। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने तबलीग शुरू की तो रोमी लोग आपके खिलाफ हो गए और आपको गिरफ्तार करके सूली पर लटकाना चाहा, मगर अल्लाह के हुक्म से आपको जिंदा आसमान पर उठा लिया गया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान पर उठाए जाने के बाद ईसाइयों का हाल बेहद ख़राब और निहायत अबतर हो गया था। लोग बुत परस्ती करने लगे थे और दूसरों को भी बुत परस्ती करने पर मजबूर करने लगे थे। खसूसन इनका एक बादशाह दकियानूस जो इस कदर जालिम था, जो शख्स बुत परस्ती से इनकार करता था वो इसको कत्ल कर डालता था। उस वक़्त उस शहर में अल्लाह के कुछ नेक बंदे भी रहते थे जो तौहीद परस्त थे, जिन्होंने बुत परस्ती से इनकार कर दिया। जब बादशाह को इन बागी नौजवानों की खबर मिली तो उनको दरबार में तलब किया गया और उन नौजवानों ने इंतहाई बेबाकी से अपना अकीदा जाहिर कर दिया और कहा कि हम अल्लाह के सिवा किसी के आगे सर न झुकाएंगे। दकियानूस ने उनको 3 दिन की मोहलत दी और कहा कि ईमान से फिर जाओ वरना तुम लोगों को सूली पर चढ़ा दिया जाएगा। जब 3 दिन गुजर गए तो वो नौजवान जमात कुछ माल और खाना लेकर शहर से निकल गए। बयाबां में चलते चलते सुबह हो गई और वो एक पहाड़ी सिलसिले तक पहुंच गए। वहाँ उनको एक गार नजर आया। चुनाचे कुछ देर आराम करने की गर्ज से वो गार में चले गए, जहाँ उनको गहरी नींद आ गई। इसलिए उनको असहाबे कहफ यानी गार वाले भी कहा जाता है। नाज़रीन ग्रामी, कहा जाता है कि जब ये लोग शहर छोड़कर निकले तो एक कुत्ता भी इनके साथ हो लिया था। जब वो गार में दाखिल हुए तो वो कुत्ता गार के दहाने पर बैठ गया था। वो ऐसी पोजीशन में बैठा हुआ था कि दूर से देखने पर लगता था कि गोया वो कुत्ता बिल्कुल चौकस चाक और चौबंद है और किसी चीज़ की निगरानी पर बैठा है। इस तरह लोगों पर ऐसा तासुर कायम हुआ कि शायद इस गार में कोई ख़तरनाक डाकू है, जबकि वो उनका कुत्ता था और इस खौफ से कोई इस गार के नज़दीक न जाता था। जब ये लोग गार में सोए हुए थे तो अल्लाह ताला ने उन पर एक मौज़ाना कैफियत तारी कर दी। वो ऐसी नींद सोए जिसको ना तो आम नींद कहा जा सकता है और ना ही मौत। दकियानूस ने जब इन लोगों को तलाश करवाया तो मालूम हुआ कि ये लोग इसी गार में मौजूद हैं। इसे बहुत गुस्सा आया और हुक्म दिया कि गार को एक मजबूत दीवार से बंद कर दिया जाए ताकि ये लोग अंदर ही मर जाएं, और गार के दहाने पर तांबे की तख्तियों पर उनके नाम और सारा वाकया लिखवा कर वहाँ नस्ब करवा दिया ताकि तमाम लोग उससे इबरत हासिल करें। ज़माना गुजरता गया और इन सालों में दकियानूस बादशाह मर गया और कई बादशाह और हुकूमतें आईं और चली गईं, यहाँ तक कि 300 ईस्वी में रोमन एम्पायर ने भी ईसाईयत इख्तियार कर ली। 440 ईस्वी में बैदरूस नामी ईसाई बादशाह की हुकूमत आई जो कि एक नेक दिल और इंसाफ पसंद बादशाह था। इसने 68 साल तक हुकूमत की। इस दौर में मजहबी फ़िरका पसंदी जब अरूज पर पहुंच गई तो लोगों में मरने के बाद दोबारा जिंदा किए जाने और क़यामत का यकीन ख़त्म होता जा रहा था। कौम का ये हाल देखकर बादशाह बहुत रंजीदा हुआ।
اس نے اللہ سے دعا کی، اے اللہ کوئی ایسی نشانی ظاہر فرما کہ میری قوم کے لوگوں کا ایمان پھر سے تازہ ہو جائے، انہیں قیامت، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے اور ایک خدا کا یقین ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی یہ دعا قبول فرمائی۔ لہٰذا ایک روز ایک چرواہے نے اپنی بکریوں کو ٹھہرانے کے لیے اسی غار کو منتخب کیا جہاں اصحاب کہف موجود تھے۔ چرواہے نے چند لوگوں کے ساتھ مل کر اس دیوار کو گرا دیا۔ دیوار کے گرتے ہی لوگوں پر ایسی ہیبت اور خوف طاری ہوا کہ سب گھبرا کر وہاں سے بھاگ گئے۔ تب اللہ تعالیٰ کے حکم سے اصحاب کہف اپنی نیند سے بیدار ہوئے اور ایک دوسرے سے سلام کرنے لگے، اور پھر اپنے ایک ساتھی یملیحہ کو بازار سے کھانا لانے بھیجا۔ جب یملیحہ بازار پہنچے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ شہر میں ہر طرف اسلام کا چرچا ہے، یہاں تک کہ لوگ اعلانیہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا کلمہ پڑھ رہے ہیں اور ان کی تعلیمات پر بھی عمل کر رہے ہیں۔ اس کشمکش میں یملیحہ نے کھانے کے عوض اپنے زمانے کے سکے دکاندار کو دیے۔ دکاندار نے جب یہ سکے دیکھے تو شک ہوا کہ شاید اس شخص کو پرانا خزانہ مل گیا ہے، لہٰذا اس نے یملیحہ کو سپاہیوں کے سپرد کر دیا۔ سپاہیوں نے یملیحہ سے پوچھا، بتاؤ یہ خزانہ کہاں سے آیا؟ یملیحہ نے کہا، ہمارے پاس کوئی خزانہ نہیں ہے، یہ ہمارا ہی پیسہ ہے۔ سپاہیوں نے کہا، ہم کیسے مان لیں کیونکہ یہ سکے 300 سال پرانے ہیں۔ یملیحہ نے کہا، مجھے بتاؤ دقیانوس بادشاہ کا کیا حال ہے؟ سپاہیوں نے جواب دیا کہ آج اس نام کا کوئی بادشاہ نہیں ہے، مگر سینکڑوں سال پہلے اس نام کا ایک بے ایمان بادشاہ گزرا ہے جو بت پرست تھا۔ یہ سن کر یملیحہ حیران و پریشان ہوئے اور بتایا کہ ہم کل ہی تو اس کے شہر سے اپنا ایمان اور جان بچا کر بھاگے تھے، اور میں اور میرے ساتھی ایک قریب کے غار میں چھپ گئے تھے، جبکہ میرے باقی ساتھی اب بھی اسی غار میں موجود ہیں۔ تم میرے ساتھ چل کر خود ہی دیکھ لو۔ جب سپاہی اور بہت سے لوگ اس غار کے پاس پہنچے تو اصحاب کہف یملیحہ کے انتظار میں تھے۔ جب غار پر بہت سے آدمی پہنچے تو شور و گل سنائی دینے لگا، اور اصحاب کہف سمجھے کہ دقیانوس کی فوج ہمارا تعقب کر کے غار تک آ پہنچی ہے، لہٰذا وہ اللہ کی ذکر اور حمد و ثنا میں مشغول ہو گئے۔ سپاہیوں نے غار پر پہنچ کر تانبے کا وہ صندوق برآمد کر لیا اور اس کے اندر سے تختی کو نکال کر پڑھا۔ وہاں پر اصحاب کہف کے نام اور یہ واقعہ لکھا تھا، اور لکھا تھا کہ دقیانوس نے اس غار کے منہ کو بند کروا دیا ہے۔ سپاہی یہ دیکھ کر حیران و پریشان رہ گئے۔ جب کچھ سمجھ نہ آیا تو اپنے بادشاہ بیدروس کو اطلاع دی۔ بادشاہ نے یہ خبر سنی تو فوراً اپنے امراء اور علماء کے ہمراہ پہنچ گئے۔ اصحاب کہف نے غار سے نکل کر تمام واقعہ بادشاہ سے بیان کیا۔ بیدروس نے سجدہ گزار ہو کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اے اللہ میری دعا قبول ہوئی، اور آپ نے ایسی نشانی ظاہر فرمائی کہ انسان موت کے بعد زندہ ہونے کا یقین ضرور کرے گا۔ یہ سب دیکھ کر وہاں پر موجود لوگ سجدے میں گر گئے اور کہا، اگر اللہ اتنے سال ان لوگوں کو یہاں پر سلا کر زندہ کر سکتا ہے تو قیامت کے بعد بھی کر سکتا ہے۔ اس کے بعد اصحاب کہف نے وہاں پر موجود لوگوں کے لیے ہدایت کی دعا کی اور پھر بادشاہ کو دعا دی، اور سلام کرنے کے بعد دوبارہ اسی غار میں واپس چلے گئے اور دوبارہ واپس جا کر سو گئے، اور اسی حالت میں اللہ تعالیٰ نے انہیں موت دے دی۔ بادشاہ نے اس غار میں ان کی قبریں بنوائیں اور سالانہ ایک دن مقرر کر دیا جب لوگ اصحاب کہف کی قبروں کی زیارت کے لیے آیا کرتے تھے۔ ناظرین اکرامی، اصحاب کہف لوگوں کے لیے عبرت اور اللہ کی کھلی نشانی تھے۔ یہ واقعہ قرآن پاک میں بھی ہے۔ عیسائیت میں ان کو 7 سلیپرز کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اصحاب کہف کی صحیح تعداد اور نام کے حوالے سے اختلاف پایا جاتا ہے۔ کسی بھی صحیح حدیث سے اصحاب کہف کے نام اور تعداد صحیح ثابت نہیں ہوئے، بلکہ اللہ رب العالمین نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس قسم کی بحث میں بہت زیادہ الجھنے سے منع کر دیا، جس سے اس واقعے کے ہدایتی پہلو کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قرآن مجید میں خود فرمایا، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ نوجوان 3 تھے، چوتھا ان کا کتا تھا، اور کچھ یہ کہتے ہیں کہ وہ 5 تھے، چھٹا ان کا کتا تھا۔ یہ سب بے تکی ہانکتے ہیں، اور کچھ کہتے ہیں کہ وہ 7 تھے اور 8واں ان کا کتا تھا۔ آپ ان سے کہیے کہ میرا پروردگار ہی ان کی ٹھیک تعداد جانتا ہے، جسے چند لوگوں کے سوا دوسرے نہیں جانتے، لہٰذا آپ سرسری سی بات کے علاوہ ان سے بحث میں نہ پڑیے اور ان کے بارے میں کسی سے کچھ پوچھیے نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان بندوں کے ایمان کا تذکرہ خاص طور پر اس لیے کیا ہے کہ سننے والے شروع میں ہی اپنا ذہن درست کر لیں۔ یہ کوئی طلسماتی کہانی نہیں ہے جس کو انسان اپنی تفریح کا ذریعہ بنائے۔ یہ چند نوجوانوں کے ایمان کی داستان ہے اور ایمان کے راستوں میں ان کی قربانیوں کا بیان ہے۔ یہی اس واقعہ کا اصل پہلو ہے جس کو قرآن مجید اجاگر کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن اس قصہ کی ان تفصیلات میں نہیں جاتا جس کا تعلق عبرت، نصیحت اور ہدایت سے نہیں ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان قصوں سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور رہتی دنیا تک ہمارا ایمان قائم و دائم رہے۔ آمین ثم آمین۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کر دیں اور اپنے فرینڈز اینڈ فیملی میں شیئر کر دیں، اور مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔
مجھے اجازت دیجیے، آئندہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اللہ پاک آپ کا حافظ و نگہبان۔